थैंक यू वेरी मच। ये जो सुहेल खान ने अपना एक इवेंट मुनक़िद किया है, ये बहुत शानदार है, बहुत अच्छा है। हम समझते हैं कि इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए। ये एक सेहतमंद माशरे को, सेहतमंद जहनीत को परवान चढ़ाने के लिए ऐसी एक्टिविटीज़, ऐसी सरगर्मियाँ ये ज़रूरी हैं, ये होनी चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान इसको ना सिर्फ सपोर्ट करती है, बट मैं वज़ीर आज़म के नुमाइंदे की हैसियत से मैं इनको अपने ताउन का यकीन दिलाता हूँ। प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म इनको मैं ऑफ़र करता हूँ। बॉक्सिंग, क्रिकेट, हॉकी, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, टेनिस बॉल, जूडो, कराटे, ये जितनी गेम्स हैं इसको हम सपोर्ट कर रहे हैं और इन लड़कों को हम चाहते हैं कि ये लोग नेशनल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर ये लोग जाएं, ये परफॉर्म करें। हमारी सपोर्ट इनके साथ होगी। ये बात मैंने ऊपर की है कि जब खेल के मैदान वीरान होंगे, ये रिंग जो आपको नज़र आ रहा है ये वीरान होंगे, ये क़य्यूम स्टेडियम वीरान होगा, तो नशे तमाशे के जो अड्डे हैं वो आबाद रहेंगे। खेलों के मैदानों को आबाद रखें, वो सारे कोने कुदरे बेटक वो हुजरे वो सारे बर्बाद हो जाएंगे, वीरान हो जाएंगे। तो मैं हर माँ बाप से ये दरख्वास्त करूँगा कि अपने बच्चों की जेब में सिर्फ पैसे डालना, उनको अच्छे कपड़े देना और अच्छी गाड़ी देना ये तरबियत नहीं है। उनकी हर मूव पर, उनके हर एक्शन पर, उनके हर कलाम पर, उनके हर राबिते पर आपकी चेक और आपकी नज़र होनी चाहिए। PMLN की तरफ से मैं यही दूँ, मेरा मैसेज है कि खैबर पख्तूनख्वा इस मुल्क का वो हिस्सा है जिसके बग़ैर पाकिस्तान का वजूद अधूरा। खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जो हर किस्म के कुदरती वसाइल से और हर किस्म के टैलेंट से माला माल है। बदकिस्मती है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, खैबर पख्तूनख्वा के मामलात गुज़श्ता तकरीबन 13 साल से तरक्की का सफ़र, खुशहाली का सफ़र, अमन का सफ़र, ये घड़ियाँ यहाँ पर उल्टी चल रही हैं। मेरी दुआ है और मेरी कोशिश है कि हमारी घड़ी सही सिमत में चलना शुरू कर दे। बहुत शुक्रिया। जवानों ता और जमुंगा यूथ ता पकार दे चे दारंगे हेल्दी मुकाबलों के राशि, स्पोर्ट्स के राशि न चे टिकटॉक और फजुल आइस और नो नशो तरफ ना बाशुमान नहीं लेगल पकार नन माशाल्लाह जीशान माशाल्लाह युडेर ख फाइट उकलो नोरम चिकम प्लेयर जुडेर ख बॉक्सिंग उनका पहले दल पे खबर के दा मैचेस उकतल और मुंगा डेर प्राउड कोच जीशान वंदे जमुंग पे खबर बची हम पर बॉक्सिंग के मखरागल और दा तवक्कुल आरम जमुंग कम बाशुमान चे टिकटॉक शौक लरी अगी तो पकार दा से स्पोर्ट्स के अपन नु जुड़ की बिया पर टिकटॉक खन कई दा आ शे चिकम देव सड़ी तो दुनिया तो पता लगी जमुंगा पुख्तनों के समना टैलेंट है। आई एम प्राउड ऑफ जमुंगा जीशान भाई और नोन चसमरा विनर जी आगे तमा तरफ ना स्पेशल मुबारकबाद खासकर शाहिद खान माशाल्लाह आगे अखपल बची दारंगे ताजरान और फील्ड के खोए मुकाबले गटी नने जोए बॉक्सिंग के मुकाबलों गटला और दे पारा नेक तवक्कात सातम जी पाकिस्तान लेवल और इंटरनेशनल लेवल के बाद दी मखरा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवल खुजा खपल तरफ और टोल पे खबर द टोल ताजरान और पुख्तनों द तरफ जीशान खान ता मुबारकबाद वर्कुम। यकीनी खबर दा जमंग द पारा द फ़ख्र दा जका शाहिद खान संगा द ताजरान खिदमत करे दे अल्हम्दुलिल्लाह टोल पे खबर और बानी नाज कई मंग टोल द जीशान खान पर गढ़ा बानी खुशहाल मुबारकबाद वर्काऊ और टोल पुख्तनों ता जमंग द दीजे गिनी ना दा पैगाम रसाऊ च खपल औलाद पर स्पोर्ट्स की वाच है द टिकटॉक और द बेहुदा सीजुल नागी और आउबासी और दा से तरबियत हुई कि द मल्क द पारा और द काम द पारा और द पुख्तनों द पारा यो मिसाल जोड़ शी लेकिन संग जीशान जोड़ शी। सदर शाहिद खान था जड़े द कुमिना मुबारकबाद और कुम बर खुरदार नन पर बॉक्सिंग के खस्ता मुकाबला हो गटल मोहम्मद जीशान खान और इंशाल्लाह मंगा वाड़ू दा मख के लाड़शी और बैन अवी मुकाबलों तो उसी संग नन जीशान दलता दा मुकाबलों कर खस्ता फाइट से हो गटला मंगा टोली मुकाबले हो गतले दलता माशाल्लाह जीशान चिकम मुकाबलों गटला माशाल्लाह ढेर ज़बरदस्त और मख की इंशाल्लाह दिन उम्मीद दे चिदा बैन अवी मुकाबलों तो रहमान रहीम ज़मान जीशान दे सब पेशावर से ताल्लुक़ सातम और जमा प्रोफेशनल फाइट SKB प्रमोशन
نو زه شکر د ټولو استادانو شکریا ادا کوم زموږ مشران چې څومره راغلي دي زموږ والد صاحب ولاړ دی تاجر انصاف ته خلک یې پیژني ډېر او زموږ خپل سر سهیل شکریا ادا کوو چې زموږ کوچ دی او موږ سره یې دونه خواري وکړه نو انشاءالله همیشه به موږ د خپل پاکستان نوم روشن کوو او خواري به کوو چې د پاکستان نوم د پاکستان جنډه په بهر ځایونو کې اوچته کړو په دې ځای کې اوچته کړو بله ضلع کې اوچته کړو انشاءالله موږ به ټول عمر خواري کوو دا یو کیل دی او نن سبا تاسې ګورئ چې دا خلک په نشو تماشو کې گیر دي نو دا کیل لپاره موږ دا یو بچی وقف کړی دی دی وایي چې زه په دې کې به دې سره شوق دی نو موږ اجازت ورکړی دی چې یار داسې یو لوبه وي یا داسې دغه وي د ملک او دغه صحت دپاره نو ماشاءالله ډېر ښه پایټ یې وکړو ډېر صحیح وچلېده او دا دویمه لوبه ده چې ګټي یې دلته چرمي صاحب حبیب الله زید راغلی نصیر حاجي صاحب بلکل میا سید باچا بلکل دا ټول زموږ یو ټیم دی یو ملګري یو او انشاءالله چې په هر ځای کې یو داسې خبرې ښېګڼې کار وي نو موږ ټول په یو پلیټفارم باندې ولاړ یو د ښه کار دپاره او کوو به انشاءالله پهله خو زه ډېره شکریا ادا کوم ستاسو د ټولو میډیا ډېره مننه چې تاسو رالی او زموږ ایونټ هم لګاتار وښو په میډیا باندې اصل کې داسې دا چې پېښور کې وګورئ پروفیشنل باکسینګ ډېر کم دی او زما الحمدلله دا شپږم پروفیشنل ایونټ و او د ټول نه غټه د فخر خبره دا د پېښور دپاره چې دا یو غټ انټرنیشنل ایونټ و دی کې د 5 ممالک نه بوکسران راغلي وو په پهله نمبر چې و هغه فرانس و ترکی و ایجپ و الجیریا و افغانستان و نو دا زموږ د پاکستان دپاره ډېره د فخر خبره ده چې پهله ځل ډېر یو غټ انټرنیشنل ایونټ وشو اصل کې چې وګورئ زموږ پېښور کې ماشاءالله ټیلنټ ډېر دی خدا ده چې بیک اپ ډېر مضبوط دی او الحمدلله کله نه چې ما کتلی دي چې زموږ د پېښور خاص کر پښتانه ډېر ټیلنټډ دي نو هغې نه ما یو عهد وکړه چې انشاءالله زه به خپل صوبه کې باکسینګ انشاءالله داسې پروموټ کوم لکه چې څنګه خپل بچي خلک پروموټ کوي یاره حکومت له خو پکار دی چې زموږ مرسته وکړي بلکې د دې ماشومانو مرسته وکړي ځکه چې همدا ماشومان مطلب دی چې نن دلته کوم ټیلنټ دی ښیي دا په انټرنیشنل لیول سره هم که وګورئ دا حسن منظور د انټرنیشنل هم لوبېدلی خو چونکې وګورئ د حکومت د سیټ نه هېڅ ریسپانس او هېڅ هغه نشته دی میسیج دا ورکوم چې بس دا هلکان پروموټ کړي او سپورټ یې کړي انشاءالله زموږ هلکانو کې ډېر بهترین ټیلنټ دی خو سپورټ پکار دی دا کوم تاسو ډېر زیاته تاسو موږ موقع راکړه د انټرویو د اخیستو زه الحمدلله پاکستاني پروفیشنل انټرنیشنل باکسر یم دا زما اووم پروفیشنل فایټ و او الحمدلله څلورم انټرنیشنل فایټ و او پاکستان نوم ما روشن کو زما د ایجپت د باکسر سره فایټ و کوم چې الحمدلله دا اتو راوند او هغه ما دریم راوند کې نوک اوټ وکړو او الحمدلله د دې شاته ډېر زیات مهنت دی زما د ملګرو سپورټ د مور پلار دعاګانې دي چې الله پاک په دې باندې موږ ته کامیابي عطا کړي स्पोर्ट्स यकीनन हर इंसान तो बकार चाहिए वैसे फिजिकली जो स्पोर्ट्स ज्वाइन की का क्रिकेट का बॉक्सिंग है का किक बॉक्सिंग की कम स्पोर्ट्स में भी 10 सात मेंटल हेल्थ पारा द फिजिकल हेल्थ पारा ज़रूरी था 7 पारा खदा मोबाइल द गेमों न टोल फायदा नहीं अलहमदिल्ला पाकिस्तान रोशन को बदी स्पोर्ट्स की तो मैं ये दगनो चीज़ आइंदा पाकिस्तान रोशन को माँ को बदी स्पोर्ट्स की रातलू की दमरगोर सपोर्ट सरा हमारा पाकिस्तान रोशन को अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दग कसी वालम दग से जमसा सपोर्ट कवई खल का डिमोटिवेट कवई माँ हर सड़े मोटिवेट कवई चे आगा स्तास दवागान सरा खपल दमुर प्ला दवागान सरा खपल दमुल्क रोशन की आज के इस इवेंट के हवाले से कि माशाल्लाह ये इवेंट एक बहुत अच्छा रहा और ये एक इवेंट जो है वो पाकिस्तान बॉक्सिंग काउंसिल के प्लेटफॉर्म पर हुआ और एसके प्रमोशन ने ये इवेंट बहुत अच्छा करवाया माशाल्लाह और मैं ये कहना चाहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फ़ाइट विन की है और पाकिस्तान रैंकिंग नंबर 2 से मैं इंशाल्लाह आगे निकल चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह और मैं क्वालिफाई कर चुका हूँ UW प्रमोशन में आगे मतलब निकल चुका हूँ मैं अल्हम्दुलिल्लाह और इस फ़ाइट के लिए मुझे फ़ाद हुसैन कंपनी ने स्पॉन्सर किया और ऑक्सीजिम ने मुझे स्पॉन्सर किया अल्हम्दुलिल्लाह तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम ऐसे ही बाकी लड़कों से भी उम्मीद है कि वो अच्छा खेलेंगे और पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे यहाँ पाकिस्तान में बहुत टैलेंट है इंशाल्लाह हमारे लड़के आगे भी खेल सकते हैं और वर्ल्ड टाइटल तक वो जा सकते हैं और पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। खैर मुबारक। मैं जी आज पेशावर में इंटरनेशनल बॉक्सिंग इवेंट था अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसमें जीत लिए खैर खैरियत के साथ अपने हरीफ को दूसरे राउंड में नॉकआउट कर लिए जी। ज़मा नुम ज़ोर अब्बास थे पेशावर रसूदीन के यमा और इस्लामाबाद की ट्रेनिंग को अल्हम्दुलिल्लाह ज़मा वालिद से हमारी ज़्यादा सपोर्ट है और ट्रेनिंग और कोचिंग मैनेजमेंट हर से दुई मालक है जी बिल्कुल स्पोर्ट्स से
یو ډېر ښه او تکړه لوبه ده پاکستان کې هر هلک له هر پلیر له دا لوبه ورتلل پکار دي که څوک ایونټ کوي او که نه کوي که فیمیل دی او که جینټس دي چې څوک هم دي سیلف ډیفینس لپاره ډېر ضروري دی او نن سبا څنګه پاکستان کې حالات دي تاسو ته ښه پته سیلف ډیفینس خپل محفوظیت څونه ضروري دي جی بالکل سپانسرشپ دی گیم کې لږ ډېر زیات شارټیج دی چې لږ سپانسرز پرایویټ او ګورنمنټ دی باکسینګ تم لږ توجه شي تاسو به را روان وخت کې وینئ څونه ښه ښه پلیران دی باکسینګ نه وځي لږ سپورټ او لږ سپانسر پکار دی والد صاحب د همدې دپاره موږ باکسینګ شروع کړو او د دې ډېر زیات شوق دی زموږ نه زیات شوق د دوی دی هر فایټ لپاره دوی زموږ محنت زموږ هر څه ګوري او خپل ځان یې پکې خوار کو زموږ نه زیات دوی خوار کو موږ صرف پریکټس کوو صرف گیم کوو باقي فاینانس زموږ سپورټ زموږ ډایټ زموږ هر څه دوی مینیج کوي زموږ لپاره صرف گیم کول یا دوی لپاره ټول ذمہداریان اوچتول نو ډېر زیات سپورټ کوي چې څنګه اوس وینئ پېښور کې خاص طور په کوڅه کوڅه کې شوکې کېږي څونه نشې تماشې دي په پېښور کې دي نو که سپورټس عام شي کھیل کود ځایونه شروع شي نو دا به ډېر زیات کم شي یو انسان چې فټنس کی اټومیټکلی هغه دې شیانو نه خپله لرې کېږي ولې هغې بیا نور شیانو ته توجه نور شیانو ته ذهن نه ځي خو زموږ بدبختي دلته دا ده چې څونه میدانونه دي څونه کھیل کود ځایونه دي دوی پکې بلډینګز ودرېږي دوی پکې کمپنیانې جوړېږي دوی مطلب نور طرح طرح شیونه پکې جوړ کړي هغه میدانونه هغه ځایونه بالکل ختم کړي ډېره مننه ستاسو او د ټول پاکستان د دې خاص طور د کې پی کې د ځوانانو لپاره زما له طرفه چې دا بچی او زمانه دی دا ستاسو دی زما له طرفه تاسو ته مبارکه شو باقي مونږ خو دا غواړو چې هر بچی دی سپورټس جوین کړي او خاص طور چې به کوم باکسینګ دی دا د صحت دپاره د خپل سیلف ډیفینس دپاره تا تر دې پورې تا حیات پورې دا ډېر یو فټنس ولې چې د دې ډایټ د دې ورک دا ډېر هارډ ورک دی نو زه خو هر انسان ته دا یم چې خپل بچي ته د سپورټس یو نشه ولګوئ د سپورټس یو شوق ولګوئ ما دا خبره دي بده ونه غواړي خو دې زموږ وایو چې اولاد کا دشمن دا خو د خپله لاسه لکه یو خپل اولاد ته یو غټ داسې یو سپیس ورکوئ تاسو داسې یو لار ورته ښیوئ چې د بربادۍ لارې د دې نه بهتره دا ده دلته په دې هلکانو کې دې ماشومانان داسې شته دی چې د هغې د مور پلار ډېر فاینانشلي فټ دي خو دې سره ځان خوله خوله او ځان زرې زرې کوي نو هغې کیریل د هغې فیوچر چې کوم دی نو روشن ښکاري او چې دا ګاډي او دغه مثال خبره مستی عیاشي ده نو دا خو بربادۍ طرف ته د دې اخري انجام بربادي ده زما خو هر چا ته او خاص طور د پښتنو خاورې ته د ټولو د دا میسج دی چې د خپلو بچو کم از کم که نورې هم خیال ساتئ یو داسې سپورټس کې ور دغه کوي خاص طور یو باکسینګ چې یاره د هغې زندګي د هغې فیوچر ولې چې د 21 سال نه بره شي نو بیا ته بېغمه یې تر 21 ساله پورې مینج کول دی نو برای کرم چې دا وکړئ